अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त तमाम तर नज़रें सुप्रीम कोर्ट पर लगी हुई हैं। 16 जजेस बैठे हैं। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबरें आ रही हैं और यकीनन अब हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के घबराने का वक्त हो चुका है। आज जो सबसे बड़ी खबर आई है सुप्रीम कोर्ट से वो ये है कि सलमान अकरम राजा की जानिब से इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबरान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई है। यानी सुप्रीम कोर्ट का फैसला जिस पर अमल नहीं हुआ वो जस्टिस याह्या अफरीदी का भी फैसला था, जस्टिस मंसूर अली शाह का फैसला था, 8 जजेस का फैसला था कि पीटीआई को मखसूस सीटें दी जाएं। आज के दिन तक उस फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ, लिहाजा अब पीटीआई की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के अंदर दरख्वास्त दायर की गई है कि इलेक्शन कमीशन यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर और तमाम मेंबरान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। इन्होंने पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का फैसला तस्लीम नहीं किया, बड़ी अदालत का फैसला रद्दी की टोकरी में फेंका है और अपने जूतों के नीचे रोंदा है। लिहाजा अब इलेक्शन कमीशन की शामत आ सकती है। यकीनन ये जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस आयशा मलिक और बाकी जजेस का दिया हुआ फैसला है। काजी जो इस सारे फैसले को रुकवाने में आगे आगे था, जस्टिस अमीनुद्दीन खान से उसने नोट लिखवाया, नईम अख्तर अफगान से नोट लिखवाया, खुद भी ये नोट लिख कर किया कि ये एक गैर आइनी फैसला है, इसको तस्लीम ना किया जाए और अगर आप इसको तस्लीम नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं होगी, क्योंकि ये तो अभी मुकम्मल फैसला नहीं है, इसका तो अभी तक रिव्यू नहीं लगा, अपीलें पेंडिंग पड़ी हैं। लिहाजा इस फैसले को ना माना जाए, फिर भी तौहीन अदालत नहीं लगेगी। लेकिन पीटीआई की जानिब से अब तौहीन अदालत के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया गया है। तो ये मेरे ख्याल से आज की ब्रेकिंग न्यूज़ है। 16 जजेस सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं। पिछले 2.5 घंटे से फुल कोर्ट इजलास चल रहा है, काफ़ी लंबा इजलास है और अब जब ये फुल कोर्ट इजलास ख़त्म होगा तो इत्तलाआत ये आ रही हैं कि फिर हुकूमत जो तरमीमें कर रही है, आइनी तरमीम करे, चाहे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में तरमीम करे, चाहे अदलिया को कंट्रोल करने के लिए जो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की कोशिश थी, उन तमाम कोशिशों पर पानी फिरता नजर आ रहा है। क्योंकि देखें आज एक और भी इंकशाफ हुआ कि ये आइनी तरमीम हुई किस तरह और इसमें मौलाना फजलुर रहमान को किस तरह से इस्तेमाल किया गया। यानी वो जो था ना कि मौलाना डट गया, मौलाना छा गया, मौलाना आ गया, मौलाना ने जहर निकाल दिया इन आइनी तरामीम का, मौलाना ने ये कर दिया और पीटीआई ने सारा तकिया, यानी पीटीआई ने तमाम अपने अंडे मौलाना की बास्केट में डाले। लिहाजा आज एआरवाई पे नूर आलम खान जो पीटीआई से लौटा हुआ था, सिंध हाउस चला गया था और उसके बाद पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन बनाया गया, उसके बाद वो जेयूआई फे में आया और वहां से फॉर्म 47 का पेशावर से एमएनए बना दिया गया। तो उनका इंटरव्यू आज एआरवाई पे चला है और उसने कहा कि मैंने मौलाना को मनाया है, मैंने मौलाना को मनाया कि आप इस आइनी तरमीम के अंदर वोट दें और हमें पीटीआई के साथ जाने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि पीटीआई तो हमारी हरीफ है, हम तो उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं। यानी अगर हम पीटीआई के खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं, उनके खिलाफ वोट लेते हैं, कल को अगर हम उनके साथ सीट एडजस्टमेंट भी कर लें, हमें वोट किसी ने नहीं देना। यानी अगर ये हो ना कि हमें पीटीआई के साथ सीट एडजस्टमेंट कर लेती है, अगर पहले तो पीटीआई मानेगी नहीं, पीटीआई हमारे साथ धोखा करेगी क्योंकि हम उनके मुखालिफ हैं और हमारा बैटल ग्राउंड भी सेम है। लिहाजा हमें पीटीआई के साथ नहीं जाना चाहिए, पीटीआई के साथ सीट एडजस्टमेंट करके हमें कोई फायदा नहीं होगा, हमें मुल्क चलाने के लिए एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठना पड़ेगा। यानी हमें हमारे हक में यही बेहतर है कि पीटीआई का साथ ना दें बल्कि एस्टेब्लिशमेंट का साथ दें। वो कहते हैं कि मैंने मौलाना को मनाया और मौलाना ने फिर उस आइनी तरमीम के अंदर अपना वोट दिया। तो ये वाली सूरत हाल है, यानी बंदा किस पर एतमाद करे और किस पर ना करे। आज मैंने आपको बताया कि आबिद ज़ुबैरी की जानिब से भी सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आइनी तरमीम को चैलेंज किया गया है। तो अब असद मंजूर भट्ट जो कि लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर हैं, उनकी जानिब से भी ये ऐलान किया गया है कि वो भी इस 26वीं आइनी तरमीम को चैलेंज करने जा रहे हैं। फिर आज इस्लामाबाद से एक बड़ी गिरफ्तारी हुई है। ईमान मजारी और उनके शौहर हादी अली चट्टा बड़े एक्टिव वकील हैं, यानी जो रुल रहे होते हैं, सख्त से सख्त केसेस होते हैं, एजेंसीज के केसेस होते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के केसेस होते हैं, लापता हो जाते हैं, तो बगैर फीस के ये दोनों मियाँ बीवी उनके केसेस लड़ते हैं। उन्होंने उनका बढ़ चढ़ कर साथ देते हैं। तो चंद दिन पहले एक वीडियो आई थी कि जब वो रावलपिंडी में इंग्लैंड की
ٹیم ٹیسٹ میچ کھیل رہی تھی، روٹ لگا ہوا تھا، تو انہوں نے کیونکہ عدالت پہنچنا تھا، پھر انہوں نے اس روٹ کو توڑنے کی کوشش کی. انہوں نے کہا کہ ہمیں عدالت پہنچنا ہے، ہمیں جلدی ہے، تو لہٰذا یہ آپ نے روڈ جو بند کیا ہوا ہے اس میں سرکار میں مداخلت پر، اور بتایا گیا کہ سیکیورٹی بریچ انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے اور صدارت سرکار میں مداخلت پیدا کی ہے اور سیکیورٹی رسک پیدا کیا ہے، اس لیے ان دونوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور سنگین قسم کی دفعات بھی لگائی گئی ہیں. پھر آج سب سے اہم اور سب سے بڑی خبر اڈیالہ جیل سے آئی. آپ کو بتایا تھا کہ 25 دن کے بعد اڈیالہ جیل کے دروازے کھلنے جا رہے ہیں. بالآخر دروازے کھلے. 190 ملین پاؤنڈ والے کیس کی سماعت تھی، بشرا بی بی پیش نہیں ہوئی تو سماعت تو آگے نہیں بڑھی، 30 اکتوبر تک ملتوی ہو گئی. لیکن عمران خان کا آج جلوہ تھا، اور خان کی اپنی بہن علیمہ خان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی، دیگر وکلاء کے ساتھ بھی ہوئی. اور سب سے اہم بات یہ تھی کہ جو ایک تنازعہ چل رہا تھا فیصل فرید چودھری جو فواد چودھری کے بھائی ہیں اور سلمان اکرم راجہ کے درمیان، تو آج صحافی جو وہاں پر موجود تھے وہ یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان فیصل چودھری کو ساتھ لے کر بازو پکڑ کے ایک سائڈ پہ لے گئے، اور وہاں انہوں نے کافی دیر تک فیصل چودھری کو جپھی ڈال کے رکھی، اور انہوں نے کہا کہ تم میرے لائل ساتھی ہو اور مجھے تم پر کوئی شکوہ نہیں ہے. اور پھر انہوں نے سلمان اکرم راجہ کو بلایا، اور بیرسٹر علی ظفر بھی وہاں موجود تھے، تو انہوں نے صلح کروا دی. انہوں نے کہا کہ فیصل چودھری دیکھو، پارٹی پالیسی کا خیال رکھنا ہوتا ہے، تو آپ اس کے مطابق چلیں، اور اپنے بھائی فواد چودھری کو بھی بتائیں کہ پلیز آپ اس وقت ہمارے معاملات کے اندر انٹرفیئرنس نہ کریں، پارٹی کے خلاف بیان بازی مت کریں. اور انہوں نے فیصل چودھری اور سلمان اکرم راجہ کے درمیان صلح کروائی، اور ساتھ ہی انہیں پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم میں دوبارہ شامل کروا دیا. تو یہ لیڈر ہوتا ہے جس لیڈر کی ایک جپھی کام کر دیتی ہے اور بڑے سے بڑے اختلاف ادھر ہی ختم ہو جاتے ہیں. جب خان ایک جپھی ڈالتا ہے یا دونوں کو بلاتا ہے صلح کے لیے تو وہ صلح صفائی ہو چکی ہے. یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ کافی شور تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر بغاوت ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، یہ سب معاملات کریٹ کرنے کی کوشش ہو رہی تھی. ہم نے بھی کہا تھا کہ فیصل چودھری کے ساتھ زیادتی ہے، وہ پی ٹی آئی کا لائل ساتھی ہے، 500 سے زیادہ کیسز وہ فری میں لڑ چکا ہے، عمران خان سے ملاقات کروا دی، پھر بنیادی حقوق جو عمران خان کو نہیں مل رہے اس حوالے سے چیلنج کیا. تو یہ نہیں کرنا چاہیے. بہرحال اب یہ صلح صفائی ہو چکی ہے جو کہ ایک بڑی اچھی بات ہے. اور خان نے یہ بھی کہا کہ فواد کو کہو کہ پارٹی کے خلاف بیان بازی نہ کرے. اچھا، جو میڈیا سے گفتگو کی ہے علیمہ خان نے، وہ کہتی ہیں کہ عمران خان نے انہیں بتایا کہ ان سے کیا سلوک کیا گیا. 3 اکتوبر سے ان کو جس حال میں رکھا گیا وہ ناقابل بیان ہے. سیل کی بجلی کاٹی گئی، اخبار اور ٹی وی سب کچھ بند کیا گیا، جو کھانا دیا جاتا تھا اسے کھا کر الٹیاں ہوئیں عمران خان سے مل کر. اب صبر آ گیا ہے. وہ کہتی ہیں کہ اب ہمیں صبر آ چکا ہے. بہت برا سلوک عمران خان کے ساتھ کیا گیا، جو خوراک ان کو دی جاتی تھی وہ کہتے ہیں کہ اسے کھا کر الٹیاں آتی تھیں اور بری حالت تھی. جس طرح سے ان کا سوشلی کٹ آف انہیں رکھا گیا. پھر آج تقریب کے اندر تھے اسپیکر قومی اسمبلی، اور انہوں نے بڑا واضح کہا کہ مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ ہم نہیں مانیں گے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایکٹ کے اندر تبدیلی کر لی ہے اور ہم پارلیمان ہیں، ہم سپریم ہیں، تو ہم اپنا فیصلہ مانیں گے، سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانیں گے. اب دیکھتے یہ ہیں کہ یہ جو کنٹیمپٹ کی پٹیشن فائل کی ہے اس پر کیا ہوتا ہے. اور پھر آج فل کورٹ سے 16 ججز بیٹھ کر کیا مداخلت کا رستہ روکتے ہیں یا دروازے کھول دیتے ہیں قاضی کی طرح کہ آؤ بسم اللہ، جس طرح سے آپ چاہتے ہیں اسی طرح آپ ایک کالونی کی طرح سپریم کورٹ کو چلا لیں. تو امید ہے کہ اچھی خبریں آئیں گی، بڑی خبریں آئیں گی، اور سپریم کورٹ ان ڈاکوؤں کا، ان چوروں کا، ان مینڈیٹ چوروں کا رستہ ضرور روکنے کی کوشش کرے گی یا روکے گی. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.